अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर आपके साथ मैं हूं महरीन सबते। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बहुत ही अहम मौजू है जिस पर हम बात करेंगे PIA के हवाले से, जो हुकूमत ने निजकारी का फैसला किया, जिसके बाद PIA के जो मुलाजमीन हैं उन्होंने एहतजाज का एक सिलसिला शुरू किया और उसके बाद जो कल हुआ उसके बाद इस एहतजाज में शिद्दत जो हमें आती नज़र आई, क्योंकि कल लाजमी सर्विस एक्ट का निफाज किया गया और इन मुलाजमीन के साथ सख्ती से निपटने का फैसला किया गया। इसके बाद आज इन मुलाजमीन ने इसके बावजूद हड़ताल जो है अपनी जारी रखी, अपना जो एहतजाज है वो जारी रखा और इसके बाद जो सूरत हाल हुई वो आप सारा दिन टेलीविजन स्क्रीन पर देखते रहे। किस तरह से पुलिस और रेंजर्स को यहाँ पे बुलाया गया, किस तरह से यहाँ पे लाठीचार्ज और शेलिंग हुई और साथ ही साथ अफसोसनाक वाक़या जो पेश आया वो ये कि 2 अफराद जो है इस एहतजाज के दौरान जाँ बहक भी हो गए, कई अफराद ज़ख्मी भी हुए। दिन तक तो कहा जा रहा था कि फ़्लाइट ऑपरेशंस जो हैं वो जारी हैं, लेकिन जब एहतजाज बढ़ना शुरू हुआ, लाठीचार्ज और पकड़ धकड़ का सिलसिला जब शुरू हुआ उसके बाद फ़्लाइट ऑपरेशंस भी कैंसिल हो गए। लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद में फ़्लाइट ऑपरेशंस जो है वो अभी तक की जो इत्तलात है उनके मुताबिक वो मुअत्तल है। क्या हो रहा है ये और क्यों हो रहा है, क्या इससे निपटने का कोई और तरीक़ाकार नहीं था, इस पर हम आज बात करेंगे। हमारे साथ अभी स्टूडियोज़ में मौजूद है उस्मा बुखारी, हमारे साथ असलम ब्यूरो चीफ कराची से भी मौजूद है। तमाम दिन जो कुछ होता रहा इस हवाले से वो तमाम तर तफसीलात पर अपनी गहरी निगाह रखे हुए हैं। हमें अब से कुछ देर के बाद कमर ज़बान कायरा भी ज्वाइन करेंगे और राना काशिफ जो कि प्रेसिडेंट है ऑल पाकिस्तान एसोसिएशन के सदर, वो भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। लाहौर के ऑल पाकिस्तान एसोसिएशन के सदर हैं ये हमारे साथ मौजूद है। राना काशिफ से आगाज़ करते हैं। राना काशिफ, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपने यहाँ हमारे पास पहुँचना था, स्टूडियोज़, हमारे कराची स्टूडियोज़ पहुँचना था, आप वहाँ नहीं पहुँच पाए, जिसकी वजह कुछ आपने बताई कि शायद आपको आने नहीं दिया जा रहा, पकड़ धकड़ का सिलसिला जारी है। कुछ थोड़ी डिटेल्स हमें बताइए, क्या हुआ आप लोगों के साथ आज? हमारे साथ इस जमहूरी गवर्नमेंट ने वो कर दिया है कि आज हमें याद इन्होंने करा दिया है कि ये जमहूरी गवर्नमेंट के नाम पे एक दबा है और जमहूरी नाम पे दबा ही नहीं है, इन्होंने साबित किया है कि हम ज़ियाउल हक की बाकियात में से हैं। और इन्होंने सुबह से 7:30 बजे से हमारे तकरीबन 150-200 लोगों को नजरबंद किया हुआ है। हम सिर्फ 150-200 लोग थे और इन्होंने 1500 पुलिस बरदार यहाँ पे भिजवाए हैं, फोर्स भिजवाई है और उस फोर्स को इन्होंने निहत्ते मुलाजमीन के लिए उनको गन्ने भी दी हुई हैं, वाटर कैन भी भिजवाई हुई है, टीयर गैसेस भी भिजवाए हुए हैं और लठ बरदार एक अलग फोर्स बना के भिजवाई है। और ये यहाँ पे भी मॉडल टाउन की तरीके दोहराना चाहते थे, लेकिन ये तो अल्लाह की मेहरबानी है कि हमें कोई नुकसान नहीं अभी तक हुआ, लेकिन इनकी तरफ से कोई कसर नहीं है। इन्होंने जब देखा कि लाहौर में ये कुछ नहीं कर सकते तो इन्होंने यही हरकत पुरअमन तौर पर जो हमारे साथी थे कराची में उनके ऊपर गोलियां चलाई हैं। ये नून लीग नहीं है, ये खून लीग अपना साबित कर रही है और इंशाल्लाह इनको ये पता चलेगा कि यही इन्होंने तारीख दोहराई है अपनी। अच्छा ठीक, राना काशिफ, आपने तो लाहौर की सिचुएशन से आगाह किया और यहाँ पर क्या सूरत हाल है इस बारे में आप बता रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त कराची से हमारे ब्यूरो चीफ मौजूद है असलम खान, उनसे जरा असलम खान आप बताइएगा, आज सारा दिन जो अफसोसनाक सूरत हाल रही और 2 अफराद जाँ बहक भी हो गए, कई जख्मी भी है, इस वक्त किस तरह का इश्तिहाल आप लोगों में यहाँ देखते हैं और ये जो रिएक्शन है ये आपको मजीद बढ़ता हुआ दिखाई देता है, क्या देख रहे हैं आप? जो बात की आपने कि रिएक्शन बढ़ता हुआ, तो बिल्कुल बढ़ता हुआ तो दिखाई देता है। अगर हम बात करें कि जो आपने कहा कि फ़्लाइट ऑपरेशन भी मुतासर हुआ, अगर दोपहर 2 बजे तक देखें, जब तक हलाकत की इत्तला नहीं आई थी तो सूरत हाल कुछ मामूल पर थी। जब तशद्दुद हुआ दोपहर 11 और 12 बजे के दरमियान, जब मुजाहिरीन आगे जाना शुरू हुए तो एक मुकर्ररा हद थी, लेकिन एक होता यह है कि सिक्योरिटी इदारे इस तरह की हिकमत अमली इख्तियार करते हैं कि 3 रुकावटें कम से कम लगाते हैं। एक जगह पर अगर मुजाहिरीन को रोकने में नाकाम हो तो फिर दूसरा पॉइंट होता है, फिर तीसरा और फिर फाइनल पॉइंट उसके बाद होता है कि जिसको क्रॉस ना किया जाए। वो पहले ही पॉइंट पर रोक करके उसी को हतमी करार दिया गया और उसके बाद वहाँ लाठीचार्ज और उसके बाद शेलिंग की गई और उसके साथ साथ जो है वो वाटर कैनन इस्तेमाल हुआ। लेकिन इसी दौरान जो फायरिंग हुई उसमें जानी नुकसान भी हुआ, 2 अफराद जानों से गए, 6 से 7 लोग इसमें जख्मी भी हुए। जब हलाकत की इत्तला आई तो दोपहर 2 बजे के बाद फ्लाइट ऑपरेशन में मुतासर होना एक तरफ शुरू हुआ और दूसरी तरफ इस एहतजाज ने जो कराची में ज़्यादा शिद्दत का था मुल्कगीर शक्ल इख्तियार कर ली और अब यकीनी तौर पर जो एक जॉइंट एक्शन कमेटी है उसका रद्दअमल बड़ा खौफनाक होता जा रहा है। उसमें यह मुतालबा भी सामने कर लिया गया है कि जो लोग इस वाक़े में मुलव्वस हैं, जिन्होंने इस फायरिंग की और जिसकी वजह से 2 अफराद जाँ बहक हुए PIA के, उनके कातिलों को भी पकड़ा जाए। सिक्योरिटी इदारे ये कह के बरी जमा हुए हैं कि फायरिंग उन्होंने नहीं की, हुजूम के अंदर से ही हुई है। इस तरह की जो है वो बातें सामने आ रही हैं। लेकिन
اگر اس احتجاج کو اتنا نہیں پرتشدد بنایا جاتا تو یہ فلیٹ آپریشن بھی اس طرح متاثر نہیں ہونا تھا. ٹھیک، اسلم خان آپ کا بہت شکریہ. تمام تر سچویشن اس وقت جو ابھی تک کی ڈیولپمنٹ ہے اس سے آپ نے ہمیں آگاہ کیا. ہمیں ابھی اعجاز چودھری صاحب نے بھی یہاں پہ جوائن کیا اسٹوڈیوز میں، عظمیٰ بخاری بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. اس میں آپ سے بات کا آغاز کرتے ہیں. یہ جاننا چاہیں گے کہ آج اس سارے ہنگامے کی کیا ضرورت پڑی، کیوں ہمیں رینجرز کو یہاں پہ طلب کرنا پڑا، معاملات اتنی حد تک کیوں چلے گئے، ایکسپیکٹڈ نہیں تھا؟ شکریہ میری. دیکھیے پہلے تو بات یہ ہے کہ ابھی جو ایک راؤ صاحب نے جو لینگویج استعمال کی، مطلب اس کا جواب دیا جا سکتا ہے بڑی آسانی سے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہم نے ہمیشہ شروع دن سے کوشش کی کہ معاملات کو جو ہے وہ بیٹھ کر طریقہ کار سے حل کیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ 3-4 دن پہلے مشاہد اللہ خان صاحب نے پریس کانفرنس بھی کی کہ ہم 6 مہینے کے لیے اس کو پوسٹ پون کر دیتے ہیں اینڈ لیٹس سٹ ٹوگیدر، ہم اس کا کوئی وائبل حل جو ہے تلاش کرتے ہیں. لیکن یہ تو ایک فیکٹ ہے نا کہ 20 سال سے پی آئی اے جو ہے وہ ایک لائبلٹی ہے پاکستان کے اوپر. مطلب 2.5 سال کے اندر ہم نے 20 جہاز جو ہے وہ بھی شامل کر کے دیکھ لیے اس کے اوپر، بٹ ایفیشنسی جو ہے یقیناً وہ ایک کویسچن مارک رہی. پھر کریڈیبلٹی جو ہے، مطلب ہمیں تو آپ جو مرضی کہہ لیں، لیکن وہ کیسز بھی یاد کریں نا جو ہر تیسرے دن آپ کے پی آئی اے کے کریو کے اوپر ہوتے ہیں، کبھی منشیات لے جانے کا، کبھی موبائل چوری مطلب وہ کرنے کا، اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ایک لمبی سٹوری ہے. سو ہم نے ہمیشہ کوشش کی، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ بھی بات میں آپ کو بتا دوں کہ چند 100 لوگ جو ہیں وہ یہ احتجاج کر رہے تھے، اور صبح سے جو ہے وہ پورے پاکستان کے اندر فلائٹ آپریشن معمول کے مطابق جاری تھا. اور وہ یقیناً وہ لوگ تحسین کے مستحق ہیں کہ جو لوگ اپنا سروس جو ہے وہ دیانتداری سے ادا کر رہے تھے. یہ کچھ لوگ ہیں جن کو مطلب سیاست کی ضرورت پڑی، اور کچھ لوگ ڈوریاں ہلانے کے لیے موجود ہیں پیچھے کہ جن کے پاس اب اور کوئی ایجنڈا نہیں ہے تو شاید کچھ چیز مل جائے. پورے پاکستان میں جتنی بھی ایسوسیشنز ہیں وہ احتجاج کر رہی ہیں. یہی وجہ آپ لوگوں نے لازمی جو ایکٹ ہے اس کو نافذ کیا. اور اس کے علاوہ آپ نے جو بھی بات کی 6 ماہ جو مشاہد اللہ صاحب نے یہ بات کی ہے، آئی ایم ایف کی تاریخ جون تک کی تھی، ٹھیک ہے، یعنی کہ ایسے نہیں ہے. دیکھیے ہر بات آئی ایم ایف کو ڈال دینے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. دیکھیے میرا خیال ہے کہ ایکٹ پڑھنے کی ضرورت ہے، ہر چیز پہ ڈالیں، یہ ہمارا اپنا پرابلم ہے. دیکھیے 300 ارب روپے کے قریب جو ایک لائبلٹیز ہیں اس کی، وہ مطلب کہاں سے ادا کریں گے 20 سال سے. اور یہ فیکٹ ہے مطلب کہ پی آئی اے جو ہے خسارے میں جا رہا ہے. ہم نے اس کو بارہا بہت ساری چیزیں کر کے کرنے کی کوشش کی، میں گنوا سکتی ہوں آپ کو کیا کیا کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ وائبل نہیں ہو رہی. دنیا میں ماڈرن طریقہ کار ہے، پاکستان میں اکیلے تھوڑی ہو رہا ہے. اب بھی ہم نے صرف 26% جو شیئر ہے صرف وہ مارکیٹ میں سیل کرنا تھا. باقی تمام جو لائبلٹیز اور شیئرز ہیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس ہیں. ہم نے ہر طرح کی گارنٹی دی، ملازمین کے تحفظ، ملازمت کے تحفظ کی بھی گارنٹی دی. دیکھیں آپ نے ابھی ملازمت کے تحفظ کی گارنٹی نہیں دی ہے. اس سے پہلے آپ لوگ یہ کہتے رہے ہیں کہ ملازم لے آف کریں گے، یہ ملازم وہ نہیں ہے جو قابل ہے، قابلیت کی بنا پہ انہیں نہیں رکھا گیا. تو کیا یہ ٹھیک نہیں ہونا چاہیے اگر پچھلے دور کے اندر ہزاروں کی تعداد میں ان ایفیشینٹ اور صرف پولیٹیکل بھرتیاں کی گئیں، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ مطلب وہ ٹھیک ہے، وہ جسٹیفائی ہے؟ جو پاکستان کا عام شہری ہے، جو مسافر ہے، کیا مطلب وہ جو ٹیکس دے ہوائی جہاز میں ٹکٹ لیتا ہے ملازم ہی ہے، جیسے کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ نے کہا جو احتجاج کر رہے ہیں، تو پھر یہ احتجاج ہونے دینا تھا. وہ عظمیٰ صاحبہ کہہ رہی ہے نا، پولیس جو ہے وہی اس کو قابو کر لیتی، رینجرز کو بلانے کی کیا ضرورت ہے؟ شکریہ میرین. 200 ہیں نا، نہیں وہ عظمیٰ بخاری صاحبہ کہہ رہی ہے، 2 تو فارغ ہو گئے. 198 کو بھی 198 گولیوں کی ضرورت ہوگی بس. پی آئی اے خسارے سے دیکھیں عظمیٰ میری بات سنیں، 2 گولیاں سے 2 مارے گئے، 198 گولیوں سے فارغ ہو جائیں گے. پی آئی اے منافع میں آ جائے گی اور پی آئی اے دم چلنا شروع ہو جائے گی. مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا طریقہ ہے کسی کے یعنی تکلیف دہ صورتحال. یعنی نواز شریف صاحب اب لوگوں کو قتل کریں گے پی آئی اے کو ٹھیک کرنے کے لیے؟ کہاں قتل کریں گے؟ اور کون کس کی اجازت؟ نثار علی اس طرح نہ بات کریں، لیکن شور نہ مچاؤ عظمیٰ، شور نہ مچائیں، شور نہ مچائیں پلیز. آپ پلیز شور نہ نواز شریف صاحب جس میں گولیاں چل رہی تھی اس وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سختی سے نواز شریف صاحب نے گولیاں چلائی ہیں، مشاہد اللہ نے چلائی ہیں، نثار علی خان صاحب نے چلائی، کس نے چلائی ہیں؟ آپ نے تو ذکر نہیں کیا. آپ نے یہ بتا 20 سال سے یہ خراب ہے، تو نواز شریف صاحب بھی اس وقت حکمران تھے، ٹھیک ہے. پھر یعنی آپ اس سے بری ذمہ ہو گئے. پھر آپ نے 2.5 سال سے جن لوگوں کو تعینات کیا ہوا تھا وہ آپ کے لوگ نہیں تھے.
یعنی عجیب تماشا ہے کیا نہیں لاجک کیوں نہیں ہے؟ اگر تھوڑا عقل ایک منٹ میرین اس طرح نہیں چلے گا، اس طرح نہیں چلے گا. اگر تھوڑا سا تو یہ سمجھ آ جائے گی کہ مجھے یہ بتائیے کہ یہ پی آئی اے نقصان میں جا رہی ہے تو پہلے یہ دیکھو تو صرف نقصان میں کس کی وجہ سے نقصان میں جا رہی ہے؟ کیا یہ دیکھنا حکومت کا فرض نہیں ہے؟ کیا یہ کیا 300 ارب روپے جو ہیں میری بات مکمل نہیں ہوئی چلے ہم اس بات کو سے کنٹینیو کرتے ہیں. اور عظمیٰ جیسا آپ کہہ رہی ہیں 1000 ملازم تو آپ کی بھی ابھی حکومت کے دوران پچھلے مہینے ہی جو رکھے گئے آپ لوگ جو ٹیکنیکل لوگ ہیں ڈپلوما ہولڈر ہیں جن کی جہازوں کی مینٹیننس کا ایک ریکارڈ ہے. ہم نے سیاسی بھرتی کوئی نہیں کی. پی ایم ایل این کا کوئی سفارشی بندی نکال دے. اسم خان صاحب بتائیے گا اس وقت جو وہاں پر گولیاں چلی کس کی طرف سے یہ گولیاں چلائی گئی؟ کیا ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا تھا کہ اس طرح کی سچویشن لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے کریٹ ہو سکتی ہے؟ کہاں سے یہ گولیاں چل گئی؟ لوگ زخمی ہو گئے، لوگ ہسپتال پہنچ گئے، لوگ جاں بحق ہو گئے. کوئی سٹیٹمنٹ اس حوالے سے حکومت کی جانب سے کوئی اون کر رہا ہے اس بات کو؟ میرین اگر ہم بات کریں کہ جو گولیاں چل گئیں کیا کوئی صورتحال اس طرح کی متوقع تھی تو بالکل متوقع تھی. اگر کوئی یہ کہے کہ تصادم، تشدد اور کوئی اس کا مظاہرین کا پرتشدد ہو جانا یا سیکورٹی اداروں کی جانب سے ایک سخت ریئیکشن کا نہ آنا تو یہ غلط بات ہوگی. یہ اندازہ تھا جب کل یہ واقعہ کل رات 12 بجے کے بعد اس طرح کی صورتحال سامنے آنا شروع ہو گئی تھی. جس طرح کی صورتحال تھی کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا. مظاہرین پوری کوشش کریں گے ملازمین کے وہ ہیڈ آفس تک جائیں. یہ وہ لوگ ہیں جو پی آئی اے کے ملازم ہیں. پی آئی اے ہیڈ آفس سے جینا ٹرمینل کا 2 کلومیٹر کا راستہ ہے تو وہ وہاں جا سکتے تھے. اگر تمام لوگوں کو جانے نہیں دیا جاتا تو کچھ لوگوں کو جانے دیا جاتا. ایک کمیٹی بنا دی جاتی کہ 10 لوگ وہاں جا کے احتجاج کر لیں. چونکہ انہوں نے احتجاج کا اعلان کیا تھا کہ وہ وہاں جا کے احتجاج کریں گے تو یہ غیر متوقع نہیں تھی کہ وہ لوگ وہاں جائیں گے اور سیکیورٹی ادارے انہوں روکیں گے. آپ نے سوال کیا کہ گولی کس نے چلائی؟ جو فوٹیجز آئیں اس میں پولیس اور رینجرز دیکھی جا سکتی ہے کہ جو لاٹھی چارج بھی کر رہے ہیں، شیلنگ بھی کر رہے ہیں، واٹر کینن کا استعمال بھی ہو رہا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ فائرنگ میں جو ملازمین تھے وہاں کوئی ہتھیار بند نظر نہیں آیا. اس طرح کی کوئی فوٹیج نہیں ہے چونکہ سیکیورٹی اداروں کی جانب سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ فائرنگ ہجوم کے اندر. تو اتنی سیکیورٹی کے بعد وہ جو ایس ایم جی کی گولیاں ہیں اس کا مطلب ہے کہ ایس ایم جی سے فائر ہوا ہے تو ایس ایم جی کون لے کے آ گیا اس ہجوم کے اندر؟ اور کیا اب یہ بھی جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے پوچھا جائے کہ کیا ایسا تو نہیں کہ ان کے اندر سے ہوئی؟ لیکن وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ایسا کچھ واقعہ نہیں ہوا، فائرنگ سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کی گئی. لیکن جو بات آپ نے کی کہ کیا ایک اندازہ نہیں تھا، بالکل اندازہ تھا. میڈیا کو اس چیز کا اندازہ تھا، اسی حساب سے پوری ایک پلاننگ کی گئی تھی کہ کس طرح لوگوں کو کہاں رکھنا ہے. تو سیکیورٹی اداروں کو بھی اندازہ تھا کہ کس طرح کیا چیز ہو سکتی ہوگی. اور جہاں تک حکومت کی بات ہے تو بات افسوس یہ تو کہا جا رہا ہے کہ پی آئی اے خسارے میں، لیکن جس طرح بات کی ہے شاہنواز صاحب نے بھی کہ 50 لاکھ روپے ماہانہ پہ جرمنی کا جو ہے وہ شہری رکھا جاتا ہے، سی او کے طور پر اس کو ملازمت دی جاتی ہے 50 لاکھ روپے ماہانہ پہ. اور جس طرح یہ 1 سال میں نہیں 20 سالوں میں ہوا، اس وقت نواز شریف بھی حکومت میں تھے اور اس وقت سیاسی بنیادوں پر بھرتیاں ہوئی ہیں. یہ تسلیم کرنا ہوگا تمام جماعتوں کو. اس کے علاوہ اسلم خان صاحب، اس کے علاوہ پچھلے ماہ جو 1000 ملازمین رکھے گئے سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اعتراض پیپلز پارٹی پہ کرتی رہی تھی. تو اس لحاظ سے تو 1.4 ڈیلی کے بیسس پہ انہوں نے ملازمین دہشت گردی کا کس طرح سے مقابلہ کریں گے آپ؟ یہاں پہ یعنی پی ایم ایل این پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن جب پیپلز پارٹی کا وقت تھا تو پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کے خلاف جلوس نکالتے رہے ہیں. یہ لوگوں کو اندھا سمجھتے ہیں، ان کی آنکھوں میں دھول جھونکنے ہیں. یعنی پارلیمنٹ کے اندر 2:30 بجے سارا جو روزمرہ کا کام ہے اسے چھوڑ کے اس کی کارپوریٹائزیشن لے کر آ گئے. یعنی یہ کیوں میں کہہ رہا ہوں، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اصل میں جھوٹ ہی جھوٹ ہے. اصل صورتحال حکومت سامنے لے کے نہیں آنی چاہیے. لیکن آرڈیننس لانے کی کیا ضرورت ہے پرائیویٹ لمیٹڈ لانے کے لیے؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں بیچنے والے بھی وہی ہیں اور خریدنے والے بھی وہی ہیں. اصل میں یہ مسئلہ ہے اور تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اس لیے انسانوں کو قتل کر دیں، مار دیں، ان کے لیے کوئی بات ہی نہیں ہے. ہاں ہمارے لیے تو واقعی کوئی بات نہیں ہے. یعنی رینجر مارے، جن کو پولیس مارے، جن کو ہمیشہ لاشیں چاہیے، مجھے یہ بتائیں یعنی یہ لاشیں گرا کے سیاست کرنا چاہتے ہیں، یہ لاشیں گرا کے سیاست کرنا چاہتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں، میں عظمیٰ کو یہی بتا رہا ہوں کہ لاشیں گرا کے سیاست کرنا چاہتے ہیں. میں نے احترام کیا، میں کوئی احترام نہیں کیا، بالکل احترام نہیں کیا.
अच्छा, मसला ये है ना, यही समझना चाहिए कि हर एक आप लाशें गिरा महरीन में यही कहता हूँ ना, ये जरा समझना चाहिए कि जब दूसरा बोल रहा हो तो बीच में नहीं बोलना चाहिए। मैं अब चुप हो जाता हूँ इससे बात सुनने। निकल आएगा ना, फुटेज से निकल आएगा, सिक्योरिटी इदारे भी देखे जा सकते हैं, रेंजर्स भी है। बात यह है कि बगैर किसी तस्दीक के आपने फौरन से पहले इल्जामात लगा दिए। अब वो किसने गोली चलाई, कैसे इमरान खान का चमचा होगा कोई भी जिसने चलाई, आप लोग नवाज शरीफ ने नहीं, ये इमरान खान के किसी भेजे हुए कारिंदे ने चलाई, जिसको लाशें चाहिए, जिसको साल बाद एक तमाशा करने के लिए उस तमाशे के लिए उनको लाश चाहिए, उसने चलाई है। ये इमरान खान के रिश्तेदार ने चलाई है, इमरान इस्माइल ने चलाई होगी, जो कराची में आपने गुंडे बैठाए हैं। ये इमरान इस्माइल तो सुन रहा है ना, इसको मैं बता देता हूँ, इनके ऊपर तो जरा जाके कानूनी चारा मेरे ऊपर कानूनी चारा जो मैं कहता हूँ कि मैं चैलेंज करता हूँ वजीर आजम को मेरे ऊपर केस करे। मैं कहता हूँ कि इन कत्लों का जिम्मेदार नवाज शरीफ है। मैं खुला मैं ये खड़ा हूँ यहाँ पे। आप तो चाहते हैं फसाद हो, मुल्क में इंतशार हो, आप गोलियां आप चलाएं, गोलियां नवाज शरीफ चलाए, फसाद हम चाहते हैं, इंशाल्लाह इनको बता देंगे। चलिए ठीक है, इनके ये जिस तरह ब्रेक पे जाना है नाज़रीन, यहाँ पे हम एक ब्रेक पे जाएंगे। मामला क्या है हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं। अभी ये तो नहीं कहा जा सकता कि गोलियां कहाँ से चली, अलबत्ता गोलियां चली, मिसमैनेजमेंट हुई और जिस तरह से ये तमाम मामलात आगे जा रहे हैं, हालात खराब होते हुए दिखाई देते हैं। हमारा सवाल ये है कि ये हालात बेहतर किस तरह से हो सकते हैं। हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। इस वक्त कराची में जो सूरत हाल है उस पर हम बात कर रहे हैं। PIA के हवाले से जो एहतजाज किया जा रहा है मुलाजमीन की जानिब से और उसके बाद जो क्रिएट हुई है सूरत हाल, उस पर हम बात कर रहे हैं। इस वक्त हमारे स्टूडियोज़ में एजाज चौधरी साहब, उज़मा बुखारी साहिबा मौजूद हैं, जबकि कमर ज़मान कायरा साहब ने भी अभी हमें ज्वाइन किया। असलम खान हमारे ब्यूरो चीफ कराची से हमारे साथ मौजूद है, जबकि राना काशिफ प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान एसोसिएशन वो भी हमारे साथ मौजूद है। उज़मा बुखारी आपकी तरफ में आऊँगी और बड़े तहम्मुल के साथ मैं चाह रही हूँ कि इस सवाल का प्लीज़ जवाब दीजिए कि जब जितनी भी अपोजिशन है वो इस चीज़ को रेजिस्ट कर रही थी और वो कह रही थी कि पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, इनका एक ही पॉइंट था, वही जो इन मुलाजमीन का पॉइंट था, अवाम एहतजाज कर रही थी, तो आप लोगों ने कोई ऐसा तरीक़ाकार क्यों नहीं निकाल लिया कि IMF के साथ कुछ बातचीत ऐसी कर ली जाती, मामलात को थोड़ा सा आगे ले जाते कुछ तरीके से? मेरीन, फिर वही बात मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया था, इसका IMF से कोई लेना देना नहीं है। पहली बात, हाउस के अंदर भी जब भी बात हुई तो हमने तो कहा कि जी ये मॉडल हम लेके आए हैं, ये मॉडल दुनिया में बहुत सारे मुल्कों में जो है वो अपनाया गया है। आप बता दीजिए कि PIA को जो है वो वायबल करने का क्या तरीकाकार हो सकता है। उसके ऊपर सिर्फ सियासी तकरीरें, सियासी पॉइंट स्कोरिंग। गुजारिश ये है कि दो तरीकेकार है, जब एक खसारे में बहुत चीज लंबे अरसे से जा रही है, दो तरीकेकार है, या उसको बंद कर दें और या उसको दोबारा नए सिरे से खड़ा करने की कोशिश करें। और नए सिरे से खड़ा करना मतलब एक इलेक्टेड गवर्नमेंट जिसने सारे फाइनेंस को देखना है, जिसने पूरे मुल्क को चलाना है, उसके ऊपर अगर वो एक इस तरीकाकार से आगे बढ़ना चाहती है, या तो फिर दूसरा लाएअमल दिया होता, किसी ने बताया होता। और फिर यह है कि हमने जितनी भी कोशिश की, अच्छा, प्रॉब्लम यह है कि सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। PIA को एक्चुअली कोई बंदा मुखलिस नहीं है। PIA को दूसरा लाएअमल कोई दिया होता, कोई बेहतर तरीकाकार बताया होता, बता देते आप। मैं पहले अर्ज करता हूं, 6 दिसंबर को उसे प्राइवेट लिमिटेड बनाने के लिए ऑर्डिनेंस लेके आए। उसी वक्त लोगों ने चलिए प्राइवेटाइजेशन को रखते थे, उसी यानी टोटल अपोजिशन ने और PIA की सारी जो मुलाजमीन कह लीजिए या उसकी इंतजामिया कह लीजिए, उसने उससे डिफर किया। उसके बाद इन्होंने कहा कि जी कमेटी की मीटिंग हो, 5 मीटिंगें हुई हैं, एक कदम बात नहीं आगे बढ़ सकी। उसके बाद क्या किया, यानी उस दिन का बिजनेस बिल्कुल असेंबली का मुख्तलिफ था। ठीक 2:30 बजे वो कॉर्पोरेट एंटिटी बनाने के लिए उसी वक्त बिल पेश किया और लोगों ने खड़े तो सबने देखा। चुनाचे इसका मतलब यह है कि हुकूमत के पेश नज़र ऐसी कोई बात नहीं है कि वो मिलजुल कर कोई काम कर ले, लोगों को समझा ले कि ये प्राइवेटाइजेशन किस तरह करना चाहते हैं और कैसे से खसारे से बाहर लाना चाहते हैं।
اور اتنا بڑا جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. اگست کا جو خط لکھا ہوا ہے آئی ایم ایف کو، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم پی آئی اے کو پرائیویٹائز کریں گے. اور ایک بہت بڑا سوال جو سب اٹھایا جا رہا تھا جو 4 سدہ کے بعد سچویشن کریٹ ہوئی بھی تھی اس وقت میں، جبکہ کسی اور بات کو اٹھایا جانا چاہیے تھا. یہ جو بل پاس ہو رہا تھا. اچھا قمر زمان کائرہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں. قمر زمان کائرہ صاحب، آج جو یہ تمام صورتحال آپ نے بھی دیکھی ہوگی کراچی میں جس طرح سے یہ معاملات چل رہے ہیں، آپ کس طرح سے اس تمام سچویشن کو دیکھتے ہیں؟ کس کو سمجھتے ہیں ذمہ دار ہے؟ لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے جو متاثر ہو سکتی تھی، اس کو سامنے رکھتے ہوئے بھی اس طرح کا جو اگریسو موڈ حکومت کی جانب سے ہم نے دیکھا، فوج، پولیس، رینجرز اور پولیس جو ہے اس کو سامنے لے آئے. آپ کیا کہیں گے؟ انہونی صورتحال ہے، بڑی افسوسناک صورتحال ہے. کراچی میں جانوں کا ضیاع ہوا ہے اور بہت زیادہ ریاستی تشدد ہوا ہے وہاں پہ کارکنوں پہ. ہوا کیا؟ پی آئی اے کے ملازمین ایک طویل عرصے سے اس بات سے، اس خدشے کا اظہار کر رہے تھے کہ پی آئی اے کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے. آن دا فلور آف دا ہاؤس وزیر خزانہ نے کہا، ان کے متعلقہ وزیر نے کہا پرائیویٹائزیشن نہیں ہو رہی، ہم کچھ نہیں کرنے جا رہے. اس کے مختلف نام بدلے گئے. پھر آل آف سڈن راتوں رات ایک آرڈیننس پاس ہوا اور رات کے اندھیرے میں دفاتر کھلوا کے ایک نئی کمپنی رجسٹر کرائی گئی. اس کارپوریشن کو ایک کمپنی میں تبدیل کیا گیا جس کا مقصد ہی بنیادی طور پہ پرائیویٹائزیشن تھا. اور پھر کہا گیا کہ جی پرائیویٹائزیشن ہم نہیں کر رہے. حالانکہ لوگ کہہ رہے تھے جی آپ آئی ایم ایف کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، لوگ کاغذات دے رہے تھے، لیکن ایک ڈینائل حکومت کا ایسی ڈٹائی ہے کہ ماننا ہی نہیں ہے. پھر یہ کہا جا رہا تھا کہ جی ٹھیک ہے کچھ عرصے کے لیے مذاکرات کرتے ہیں. مذاکرات ہوئے. اب وہ مذاکرات ناکام ہوئے تو کہا گیا اچھا یہ عمل ہم 6 مہینے کے لیے تعطل کا شکار کر دیا، یا 90 دن کے لیے اس کو ڈیلے کر دیا، بعد میں فیصلہ کریں گے. اب پھر وہی معاملہ ہے. سوال یہ ہے کہ کیا رہے، ذرا غور کیجئے. ایک طرف مشیر ہوا بازی جو ہے یا فائنانس منسٹری جو ہے وہ کہتی ہے کہ پی آئی اے آپریٹنگ لاس میں نہیں ہے، ہم نے پی آئی اے کو آپریٹنگ پروفٹ میں لے آئے ہیں، لاس سے نکال لیا ہے. یہ جو پچھلے سالوں کا نقصان ہے یہ ایکومولیٹڈ لاس ہے. تو ایکومولیٹڈ لاس تو الٹیمیٹلی گورنمنٹ کو ہی ٹیک اوور کرنا پڑے گا نا. وہ جو پرائیویٹ کمپنی ہوگی وہ تو ڈیڈکٹ نہیں کرے گی. تو سوال یہ ہے کہ اگر آپ کی کمپنی پروفٹ میں آ گئی ہے تو آپ ویری گڈ، اس کو پروفٹ میں چلائیے، پھر تو لاس میں رہی نہیں. دوسری گزارش یہ ہے کہ یہ کہا جاتا تھا کہ پی آئی اے میں پر ایئر کرافٹ جتنے امپلائیز چاہیے اس سے ڈبل کی تعداد میں ہے. یہ بات بھی غلط ثابت ہو گئی، اس لیے کہ پہلے تو پی آئی اے کے جہاز گراؤنڈ ہوتے گئے، عملہ اپنی جگہ تھا، جہاز گراؤنڈ ہوتے گئے اور جہاز کم ہونے کی وجہ سے یقیناً وہ تناسب خراب ہوا. اب آپ نے نئے جہاز ڈال دیے ہیں اور مزید جہاز آپ لا رہے ہیں. تو یہ لوگ جو آلریڈی ٹرینڈ ہیں، ایکسپیرینس ہے، جس سے بھی رکھے، جیسے بھی رکھے، سیاسی طور میں رکھے گئے، ٹھیک رکھے گئے، غلط رکھے گئے، لیکن ان لوگوں نے اتنے اوور دا ایئر سیکھا ہے، وہ ایکسپیرینس لوگ ہیں، ان سے باقی ایئر لائنیں اپنا کام کرواتی ہیں اور آپ نے نئے جہاز ڈالنے ہیں. آج کے جہازوں کے مطابق جس وقت بھی جو فلیٹ پی آئی اے کا ہے، اب ایئر لائن کا جو ہے نا پر ایئر کرافٹ جو امپلائیز کی ریشو ہے وہ انٹرنیشنل ریشو سے کم ہو گئی ہے. اب پی آئی اے کے جو کہا جاتا ہے نا جی پائلٹ زیادہ ہیں اور جہاز کم ہیں، اب پالپا کے جو صاحب یہاں موجود ہیں ان سے پوچھ لیجئے کہ اب جو نئے جہاز آپ نے ڈالے ہیں اس کی وجہ سے آپ کا وہ ریشو بالکل ٹھیک ہو گیا ہے. تو پھر آپ کس بنیاد پہ یہ بات کہہ رہے ہیں؟ اور جو کہہ رہے ہیں کہ 26% ہم اسٹریٹجک سیل کر رہے ہیں، ہم پرائیویٹائزیشن نہیں کر رہے. یہ 26% پرائیویٹائزیشن جو ہے یا اسٹریٹجک سیل جو ہے ہم پی ٹی سی ایل کے رنگ میں دیکھ چکے. پی ٹی سی ایل نے ابھی بھی 80 ارب روپے سے زیادہ پیسہ، اتنے سالوں پہلے پی ٹی سی ایل بکا تھا، ابھی بھی اس نے 80 ارب سے زیادہ پیسہ پاکستان کی گورنمنٹ کا دینا ہے اور وہ دینے سے انکاری ہے. انہوں نے ہزاروں کی تعداد میں امپلائیز کو نکال دیا ہے اور کوئی پرسان حال نہیں ہے. حکومت جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہی ہے اور کہا جا رہا تھا کہ یہ جرمن کسی کمپنی کو اپنے کسی فرنٹ مین کو دینا چاہتے ہیں. اب سنا ہے کہ وہاں پہ کوئی بندہ بھی لگا دیا گیا ہے. آج غور کریے، آج کے دن میں اخبار آیا ہے کہ پرائیویٹ ایئر لائنز نے اپنے کرائے 15% بڑھا دیے ہیں. ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں. رانا کاشف، آپ بھی ابھی قائرہ صاحب کی باتیں سن رہے تھے، آپ اس پہ کیا کامنٹ کریں گے، کیا کہنا چاہیں گے؟
अच्छा, राना काशिफ जो उनसे हमारा राब्ता गालबन मुनक़ता हो, खान हमारे साथ मौजूद है। असलम खान साहब, आपने भी सुनी कायरा साहब की बातें और जिन पॉइंट्स को उन्होंने उठाया, बड़े वैलिड पॉइंट्स उन्होंने उठाए। जो शुजात अजीम साहब, उनके हवाले से भी ये बताया जाता है कि उनकी कोई केटरिंग कंपनी भी है और कोई 27 के करीब कंपनीज है जिनको कि वो सर्विसेज देती है और शायद मार्केट शेयर्स भी इस PIA के उनके पास है, वो उन्होंने ले लिए हैं या वो ले रहे हैं, क्या है? जो बात की कमरजमान कायरा साहब ने कि रेशो बदल गया, 18 जहाज थे जब जिस तरह जहाज ग्राउंड होना शुरू हुए थे और PIA का जब ये कहा गया कि खसारे में जा रहा है, तो कमरजमान कायरा साहब ने बिल्कुल सही उसकी तरफ जो है वो निशानदेही की कि अब 38 से 40 जहाज PIA के पास हैं। गो के रेशो अब भी थोड़ा सा वो उस तरह का नहीं है कि जिस तरह जो इंटरनेशनल रेशो है वो तकरीबन 300-350 और हमारे पास उससे ज़्यादा हैं। लेकिन अगर मजमूई तौर पर देखें कि वो सियासी बुनियादों पर जो भर्तियां हुई वो अपनी जगह के जो नुकसान हुआ, लेकिन जो PTCL की बात की कि अब भी 80 अरब रुपए देने हैं। अब माजी में भी PTCL को निजकारी करके देख लिया, अब भी बात की जा रही है 26% देशों तक इसके फरोख्त किए जाएंगे, तो निजकारी की तरफ जा रहे हैं। उसके बाद ये मजीद 26% भी फरोख्त हो सकते हैं। ये मुलाजमीन के खदशात हैं। हम आज की अगर बात करें तो उसी खदशे के पेश नज़र आज जो एहतजाज हो रहा था, और बात अगर जिस तरह कमरजमान कायरा साहब भी कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि ऑपरेटिंग लॉस से निकाल लिया है, जो ऑपरेटिंग लॉस थे उसको अब उसको प्रॉफिट में डाल लिया। यही वजह है कि जहाज जो है वो अब बढ़ रहे हैं। PIA का फ्लीट दोबारा उसी तरह बढ़ रहा है। जो जहाज ग्राउंड होते हैं वो दोबारा तैयारे जमीन पर नहीं, तैयारे फिर आसमान पर जा रहे हैं। लेकिन ये जो पॉलिसी कर रहे हैं, जो एहतजाज पर मुलाजमीन को लेके जा रहे हैं, फिर ये दोबारा ही ग्राउंड होंगे, फिर फ्लाइट शेड्यूल मुतासर होगा। असलम खान साहब, बड़े दिलचस्प फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आ रहे हैं और दिलचस्प बातें सामने आ रही हैं। एक ऐसी कंपनी जो कि अब प्रॉफिट में जाती हुई नजर आती है, उसको क्यों प्राइवेटाइज किया जा रहा है? उसे प्राइवेटाइज करने की वजह से ओन क्यों नहीं किया जा रहा? आपकी नेशनल फ्लैग कैरियर है ये। इस पर हम मजीद बात करते हैं। यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक से वापस आएंगे तो ये सवाल हम जरूर करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। उसमें ब्रेक पे जाने से पहले असलम खान अभी बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि एक इदारा जो अब बेहतरी की तरफ जा रहा है उसको इस तरह से एक तो गिव अवे करना, वो क्या वजह है? दूसरी बात एक और जो हम जानना चाह रहे हैं, जो रिपोर्ट्स हमने पढ़ी और जिनमें ये बात सामने आई कि सिविल एविएशन अथॉरिटी ने लैंडिंग राइट्स जो है वो दूसरी एयरलाइंस को जब फरोख्त की है, उसकी वजह से जब हमारी फ्यूल की कॉस्ट भी इतने नीचे आ गई, तकरीबन 43% नीचे आ गई और हमने 20 एयरक्राफ्ट भी खरीद लिए, तो हमें नफे की तरफ जाना चाहिए था, लेकिन हमें वो फायदा हासिल नहीं हो सका। ये लैंडिंग राइट्स जो दिए गए उसकी वजह से ट्रैफिकिंग भी बढ़ गई। मेरा ख्याल है कि अब ये जो बहुत इंपॉर्टेंट दो बातें हैं जो आवाम को पता होनी चाहिए, जो मैं एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। पहले आ जाते हैं लैंडिंग राइट्स के ऊपर। जो हमारी रूट्स जो हैं जो प्रॉफिट में नहीं थे, उन रूट्स को सस्पेंड करके, क्योंकि उसके ऊपर पहले ही लॉस में जा रही थी, उन रूट्स के ऊपर मजीद लॉस हो रहा था, फिर वे दूसरे लैंडिंग राइट्स उन एयरलाइंस को दिए गए जहां पर हम लॉस में जा रहे थे। पहली बात। दूसरी बात, आपने बिल्कुल ठीक किया, 2014 के अंदर हमारा जो खसारा था PIA का वो 1.98 जो है वो बिलियन था और अब जो है वो 1.94 हुआ है इस साल 2015 में। मेरी गुजारिश ये है कि स्ट्रेटेजिक पार्टनर हम इसलिए ढूंढ रहे हैं कि अभी जो कायरा साहब ने भी बात की कि जब हमें ये मिली, बाय द वे ये इनके दौर में भी प्राइवेटाइजेशन जो फुल फ्लेज प्राइवेटाइजेशन PIA की करने के बारे में जो है वो प्रोग्राम बना लिया गया था, उसके बाद ये इसको नहीं कर सके और आज ये प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ हैं, जो हम तो खैर प्राइवेटाइजेशन उसको नहीं कहते। गुजारिश ये है कि एमिरेट्स एयरलाइन जो दुनिया की बड़ी एयरलाइन है, वहां पर हर एक जहाज के पीछे 240 मुलाजमीन है। मेरी बात पूरी हो लेने दीजिए, मैं पॉइंट मेक कर सकूं। और जब हमें मिली ये एयरलाइन 18 जहाजों के साथ, तो 650 मुलाजमीन थे एक जहाज के ऊपर। उसको जब हमने अब 40 पे लेके आए हैं तो वो 500 मुलाजमीन जो है वो एक एयरलाइन के ऊपर। स्ट्रेटेजिक पार्टनर इसलिए ढूंढ रहे हैं कि जब इस 40 को जो जहाज है फ्लीट हमारा, जब इसको 80 पे ले जाएंगे तो यही जो 500 के मुलाजमीन है या 250 पे आ जाएंगे, ये रेशो कम होगा और जो मुलाजमीन है ये वो फैक्ट कर सकेंगे। ठीक है, उसमें ये वो फैक्ट फिगर्स है जो आप लोग बताते हैं, रोज टेलीविजन पर आते हैं। हम ये बात कर रहे हैं कि 108 वीकली जो फ्लाइट्स है वो ज्यादा हो गई, उसके बावजूद फायदा नहीं पहुंचा। ये भी क्या मिसमैनेजमेंट है? क्यों फायदा जो है फायदा हमें क्यों नहीं पहुंचा? फायदा कोई और ले रहा है। कह रही हूँ कि तेल की उसके बावजूद फायदा इसीलिए नहीं पहुंचा कि जब 500 मुलाजमीन एक जहाज के पीछे होंगे तो जितना मर्जी आप उसका वो बढ़ा के देख लें, फिर भी वो फायदा नहीं हो सकता।
सकता। जितने जहाज बढ़ेंगे उतने मुलाजमीन की रेशो कम आएगी और पीआईए को फायदा होगा। मुलाजमीन ज्यादा थे, लेकिन फिर भी 1000 मुलाजमीन जो है आप लोगों ने भी हायर किए बड़े ही खामोशी के साथ। मैंने नहीं बड़ी खामोशी से नहीं, मैं उसको बिल्कुल एक एक बंदे का आपको सीवी के साथ कर सकती हूँ। 1000 बंदा जो किया, जो हमने देखिए 20 जो जहाज हमने खरीदे, भाई उसको चलाने के लिए कोई टेक्निकल स्टाफ चाहिए कि नहीं चाहिए? कमर ज़मान कायरा साहब, आपके चलाने के लिए आप लोग प्राइवेटाइजेशन करना चाहते थे। कमर ज़मान कायरा साहब, आप लोग भी प्राइवेटाइजेशन करना चाहते थे, किस वजह ने आपके पांव रोक लिए? देखिए 2-3 बातें मेरी बहन ने कही, मुझे सिर्फ इतनी गुजारिश करनी है। पहली बात तो यह है कि 18 जहाजों के साथ जब इनको पीआईए मिली और उसमें तादाद जो थी वो 650 थी पर एयरक्राफ्ट, तो जब जहाज डबल से ज्यादा हो गए तो पर एयरलाइन रेशो 500 तो नहीं, फिर तो 350 से नीचे आनी चाहिए ना, 350 के करीब आनी चाहिए, क्योंकि जहाज जब डबल हो जाते हैं और परसेंटेज आप आधा करेंगे तो आप अपने फिगर को जरा देख ले, ये कोई बहुत थोड़ा ज्यादा फर्क नहीं है इंटरनेशनल रेट के मुताबिक, और मजीद जहाज इन लाइन है। और अब आप जो कह रहे हैं कि हमने एक्सपर्ट लोग रखे, तो ये वही एक्सपर्ट लोग हैं। पीआईए के अंदर जितने लोग हैं, कोई 5 साल को 10 साल को 15 साल को 12 साल से काम कर रहा है, कोई 20 साल से काम कर रहा है, और इसके लोग बड़े एफिशिएंट हैं। वो कहाँ रखे गए, कब रखे गए, उसकी लिस्ट मैं भी आपको दे दूंगा पूरी, लेकिन सवाल लिस्टें देने का नहीं है। सवाल ये है कि वो लोग सीख गए वक्त के साथ और अब वो एक एसेट के तौर पे हैं। हम आज भी ये बात कह रहे हैं कि भाई खुदा के लिए, अच्छा पीआईए के लोगों ने हड़ताल की कॉल दी, हड़ताल उनका हक है। पाकिस्तान के जमहूरी मुआशरे में, दुनिया भर के जमहूरी मुआशरे में लेबर लॉज के तहत हड़ताल की कॉल करना उनका हक है। हड़ताल की कॉल की गई, आपने फिर वही काम किया कि आपने सेंसिटिव लगा दी, और उसके बाद भी अगर मुलाजमीन वहां पे स्ट्राइक करने गए तो आप मुझे सिंपल बता दीजिए कौन सा कानून है जो उन पे गोलियां चलाने का आपको इख्तियार देता है? इसलिए कि वो तो एहतजाज कर रहे थे, नारे लगा रहे थे, उसके खिलाफ लाठी चार्ज हुआ, कैनन फायर हुआ, जो मतलब पानी फेंकते हैं। उसके अलावा क्या सवाल बार बार वहीं पर आ जाता है कि जो पुरान एहतजाज कर रहे थे उनके साथ इस तरह का रवैया क्यों रखा गया? अभी ये गोलियां चली, ये आप लोगों की मैनेजमेंट को शो करता है। मेरी बात सुन लेना, मतलब इस तरह तो बड़ी अजीब बात है। देखिए पूरे मुल्क में इनके एहतजाज हो रहा था, हर हेडक्वार्टर पे हो रहा था। सिंध के अंदर जो, अब मुझे नहीं कहना चाहिए था, मैं नहीं कहना चाहती थी, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है वो फेडरल गवर्नमेंट तो नहीं वहां गई हुई ना। देखिए उसमें वहां पर लॉ की सिचुएशन पर भी हम बात करते हैं, लेकिन आज जो 2 लोग मर गए, कह रहे हैं ये हजूम के अंदर से हुआ, ये हजूम के अंदर से हुआ, ये जो भी हुआ है इसके ऊपर यकीनन तहकीकात होंगी। और जो हर एक के पास जो असला था, देखिए हमेशा की तरह बिल्कुल बड़ी माजरत के साथ, बड़ी माजरत के साथ उनके पास क्या असला था पता चल जाएगा। उसमें बहुत माजरत के साथ कमेटियां फिर से बन जाएंगी, फिर से एक रिपोर्ट आएगी, फिर से कुछ भी नहीं होगा, ऐसे नहीं हो, कमेटियां बन जाएंगी, ये थोड़ी बात है। मतलब अब तहकीकात तो करेंगे ना। जी कायरा साहब, देखिए गुजारिश ये है कि वहां पे सिंध के अंदर रेंजर्स डिप्लॉयड है दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी और टारगेट किलर्स के खिलाफ। आपने रेंजर्स को वहां डिप्लॉय किया है, वहां पुलिस का सारी प्रेजेंस नहीं है, फुटेज सारी कौम के सामने है, उसको तो सामने रखे कम से कम। और ये कहना कि जी वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने ये कुछ किया है, खुदा का खौफ करें, एक फेडरल फोर्स आपकी मौजूद है जो आपके हुक्म से 2 मिनट दे दीजिएगा, मैं आपको सारी बात। रेंजर्स की यहाँ मौजूदगी की जरूरत थी? मेरा ख्याल है कि रेंजर्स की तो मौजूदगी की कतई जरूरत नहीं थी। इसकी वजह से सिचुएशन खराब हुई। प्रोविंशियल लॉ एनफोर्समेंट जो है वो पुलिस उसके लिए है, हर काम में रेंजर्स को डाल देंगे तो सारा काम ही गड़बड़ हो जाएगा। एक बात होगी, लेकिन मैं आपको जरा पूरी बात अर्ज करना चाहता हूँ। देखें आज से कोई अगस्त मेरे लिए बिल्कुल फिक्स है, अगर ना लिख के दिया हो हमारी गवर्नमेंट ने, जो वो लिखते हैं हर साल मुलाकात, हर सेमाई के बाद मुलाकात IMF को, तो जी मैं यहाँ पे आपके सामने जवाब दूँ, उसमें लिखा प्राइवेटाइजेशन का लफ्ज लिखा PIA के लिए, पहली बात। दूसरी बात कि ये बात कहना कि हम कतर को 26% हिस्से बेचेंगे और 26% मार्केट में फ्लोट करेंगे, ये भी गवर्नमेंट के नुमाइंदों की तरफ से कहा गया। जब उसका जवाब ये आया कि ऐसी प्राइवेटाइजेशन नहीं होनी चाहिए, फिर लोगों से झूठ बोला और इसे प्राइवेट लिमिटेड बना दिया। फिर यह है कि ये सारा मलबा लोगों के ऊपर डालते हैं, लेकिन कभी किसी को अकाउंटेबल भी तो ठहराएं ना कि इन 2.5 सालों में या पिछले 5 सालों में या उससे पिछले फिर इनके 2.5 सालों में कौन जिम्मेदार है इतने ज्यादा खसारों का? कोई इसका जिम्मेदार भी नहीं है। जरूरत इस बात की है कि ये एक नेशनल एसेट है, इसे कतन नहीं बेचना चाहिए। और हुकूमत अगर बाकी बहुत सारे कामों को कर रही है
200 अरब रुपया इस ट्रेन के ऊपर, 100 अरब रुपया उस बस के ऊपर आप लगा रहे हैं, तो पहले जो अपने एसेट्स हैं उनको तो महफूज कर लें। या मैं ये सवाल खड़ा करके जा रहा हूं आपके सामने, आज तक किसी प्राइवेटाइजेशन का क्या फायदा हुआ? क्या ये पाकिस्तानी कौम पूछ सकती है? साहब, बिल्कुल आपका पॉइंट बहुत वैलिड है और सवाल जो आपने उठाया इसका जवाब हमें जरूर चाहिए। हम प्रोग्राम का चूंकि इख्तिताम है और जाने से पहले हम असम खान साहब की तरफ जरूर जाना चाहेंगे। असम खान साहब, इसमें कुछ करंट सिनेरियो में कुछ डेवलपमेंट हो रही है। अभी मुझे बताया गया कि वज़ीर आला सिंध ने गालिबन चेयरमैन ऑल एसोसिएशन पाकिस्तान को अपने पास बुलाया है, कोई बातचीत होगी, कोई बेहतरी आएगी? अगर आप हमें जल्दी से बता सके। अभी बिल्कुल इसी तरह की इतलात है कि उन्होंने बुलाया है, और चूंकि पुलिस पर भी ये बात आ रही थी कि पुलिस भी वहां पर थी और वो सूबाई हुकूमत के माते थे। एक और डेवलपमेंट, जिस तरह पायलट्स पहले इसमें शामिल नहीं थे, लेकिन आज उन्होंने ये इंदिया दे दिया कि वो भी इसमें शामिल होंगे। अब से कुछ देर पहले जो पालपा की जानिब से एक पैगाम आया वो ये कि पायलट्स किसी भी एयरपोर्ट की तरफ ना जाएं, चूंकि अमन अमान की सूरत खराब है, तो पायलट एयरपोर्ट की तरफ जाने से गुरेज करें। अगर पायलट एयरपोर्ट नहीं जाएंगे तो जहाज कौन उड़ाएगा? तो लगता ही है कि यह एहतजाज बढ़ेगा मजीद। ठीक है असम खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त भी नाज़रीन खत्म हो गया। हमारा सवाल यह है कि इन अंबादार कौन है? क्या एहतजाज ही एक आखिरी हल रह गया है? इस पर जरूर गौर कीजिएगा।